आखिर वो चलते चलते गिर कर बेहोश हो गईं। होश आने पर उन्होंने खुद को एक झोंपड़ी में पाया। उनकी आंख खुलती देख कर एक बूढ़ी औरत, उसके साथ ही एक बूढ़ा आदमी भी मौजूद था। होश आ गया तुम्हें? कहती हुई उनकी तरफ बढ़ी। मैं कहाँ हूँ? मिसिज हाशिम ने सवाल किया। तुम इस वक्त महफूज जगह हो, मगर तुम हो कौन और इस जंगल में क्या कर रही थी? तब मिसिज हाशिम ने बताया कि हमने हवेली खरीदी है, मगर वो हवेली हमारे लिए मुसीबत बन गई है। ये कहकर उन्होंने उन्हें सारी बात बताई। ये सुनकर बूढ़ा आदमी, जिसका नाम इकबाल था, हैरान हुआ और कहने लगा, आपने वो हवेली कैसे खरीद ली? क्या इस सिलसिले में आपने किसी से कुछ पूछा नहीं था? इस हवेली के बारे में तो नहायत अजीबो गरीब कहानियाँ मशहूर हैं। आज तक कोई भी इस हवेली में ठहर नहीं सका है। वहाँ लोग रात तो रात, दिन में भी जाने से घबराते हैं। वहाँ एक अनार का दरख्त है जिसके बारे में मशहूर है कि वो एक बच्चे ने लगाया था। पहले इस हवेली की जगह खाली ज़मीन थी। वो बच्चा इस नन्हे पौधे का बहुत ख्याल रखा करता था कि कोई जानवर आकर इसे बर्बाद ना कर दे। इसलिए वो रात दिन हिफाजत के लिए इसके पास मौजूद रहता, हत्ता कि सो भी जाता था। रफ्ता रफ्ता वो पूरा तनावर दरख्त बन गया। इलाके के तमाम लोग बच्चे की इस मोहब्बत से वाकिफ थे। फिर रफ्ता रफ्ता आबादी बढ़ती गई और इस जगह पर एक हवेली की तमीर होने लगी, जो एक हिंदू खानदान की मलकियत थी। वो अनार का दरख्त भी हवेली की हदूद में आ गया। वो बच्चा, जिसका नाम अहमद था, इस बात पर बहुत रोया तड़पा। वो दरख्त अब फल देने लगा था। इस दरख्त से जुदाई के नतीजे में अहमद की तबीयत शदीद ख़राब हो गई। नींद बेहोशी में भी वो मेरा दोस्त अनार का दरख्त, मेरा दोस्त अनार का दरख्त पुकारता रहता। वो मेरा दोस्त अनार का दरख्त, मेरा दोस्त अनार का दरख्त पुकारता रहा। इसी आलम में वो एक रोज़ हवेली पहुंचा, जहां हवेली के बाहर पहरेदारों ने उसे अंदर नहीं दाखिल होने दिया। आखिरकार वो मौका देकर हवेली की दीवार पर चढ़ गया और अनार के दरख्त तक पहुंचने की कोशिश में नीचे गिर गया, जिसके नतीजे में उसका सारा अनार की तरह खुल गया और खून हर जगह बिखर गया। तब सब ने देखा कि इस दरख्त पर जितने भी अनार लगे थे, उन सब से अनार का रस बहने लगा। शायद अनार का दरख्त भी इस नन्हे दोस्त की जुदाई में रो रहा था। हवेली के सेहन में इस वक्त लग रहा था गोया खून की नदी बह रही हो। बस इस दिन के बाद इस हिंदू खानदान के तबाही के दिन शुरू हो गए। इस हवेली में यके बाद दीगरे अजीबो गरीब तरीके से मवात होने लगीं। इनके ख़ानदान की सरबराह की लाश तो हवेली में बने तहखाने से बरामद हुई, जबकि वो दूसरे शहर गया हुआ था। इसलिए उसकी गैर हाजिरी को घर में से किसी ने महसूस ना किया। वो तो जब हवेली में बने तहखाने से बदबू आने लगी और जाकर देखा गया तो उसकी लाश वहाँ गल सड़ रही थी। इसी तरह उसकी बहू के लिए बोरजी खाने का दरवाज़ा बंद हो गया, जो लाख कोशिश के बावजूद ना खुल सका। फिर सब ने खिड़की से देखा कि वहाँ खुद बहुत आग लग गई और वो औरत सब के सामने जिंदा जल गई। इन सारे वाक़यात के बाद वो लोग हवेली छोड़कर चले गए, जो फिर आबाद ना हो सकी। अगर कोई इसे आबाद करने की कोशिश भी करता तो उसे इतना तंग किया जाता है तो उसको बिल आखिर हवेली खाली ही करना पड़ती है। ये कहानी सुनकर मिसिज हाशम के चेहरे से परेशानी छलकने लगी, क्योंकि प्रोफेसर हाशम इस हवेली के एक कमरे में बंद थे। या अल्लाह, तू ही इनकी मदद करना, तू ही गफूर रहमान है। मिसिज हाशम ने सदक दिल से दुआ की। बेगम साहिबा, अगर आप बुरा ना माने तो एक बात कहूँ? इकबाल ने डरते डरते सवाल किया। हाँ हाँ कहो, क्या कहना चाहते हो? यहाँ से कुछ फासले पर एक बुज़ुर्ग का आस्थाना है। उनकी करामात के किस्से सारे गांव में मशहूर हैं। अगर आप चाहें तो उनसे इस सिलसिले में मदद ली जा सकती है। हम तो इस मसले में इसलिए नहीं पड़े कि हवेली से हमारा कोई तल्लक नहीं, लेकिन आप तो इस हवेली की मालकन हैं। आपको यकीनन इन बुज़ुर्ग से मिलना चाहिए। तो फिर मुझे जल्द ही इन बुज़ुर्ग तक ले चलो, मिसिज हाशम ने चारपाई से उठते हुए कहा। ये सुनकर जैसे उनके कमज़ोर जिस्म में तवानाई बार आई थी। खातून, उस हवेली में दो किस्म की रूहें हैं, एक अरवाह खबसा और दूसरी अरवाह सालिया। ये सब कुछ इनके दरमियान चपकलिश का नतीजा है और इस मसले के हल के लिए मुझे खुद वहाँ जाना पड़ेगा।
بیگم ہاشم جب ان بزرگ کو لے کر حویلی پہنچی تو ناز، صبا اور حبا دانش انکل کے ساتھ وہاں پہلے سے موجود تھیں، جنہیں دیکھ کر مسز ہاشم کا دل مزید مضبوط ہو گیا تھا۔ امی، آپ کو تو حویلی میں ہونا چاہیے تھا۔ بیٹی، یہ سب بعد کی باتیں ہیں، یہ بزرگ اس مشکل کو حل کرنے میں ہماری مدد کریں گے۔ آپ صاحب کو آیت الکرسی آتی ہے تو اسے پڑھ کر اپنے گرد حصار باندھ لیجئے۔ آیت الکرسی میں بڑی طاقت ہے، یہ آپ کو ہر بلا اور مصیبت سے محفوظ رکھتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ ہمارا ایمان اور عقیدہ مضبوط ہو۔ یہ کہہ کر بزرگ نے کچھ پڑھنا شروع کر دیا اور سب ان کے پیچھے حویلی میں داخل ہو گئے۔ اندر داخل ہوتے ہی سامنے انار کا درخت یوں لگا جیسے انہیں دیکھ کر مسکرا رہا ہو۔ السلام علیکم۔ بزرگ نے اس انار کے درخت کو دیکھ کر سلام کیا اور پھر سب نے اپنے کانوں سے وعلیکم السلام کی آواز سنی۔ کیسے ہیں حضرت؟ کیوں زحمت کی آپ نے آنے کی؟ انار کے درخت سے سوال آیا اور وہ سب کے سب حیرانگی سے یہ گفتگو سن رہے تھے۔ یہ اس حویلی کے جائز مالک ہیں اور آپ لوگوں کی وجہ سے بہت پریشان ہیں۔ یہ رحمان کے بندے نمازی پرہیزگار لوگ ہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے جھگڑے میں یہ پریشان نہ ہوں، اس لیے آپ سب کو یہاں سے جانا ہوگا۔ یا حضرت، اس انار کے درخت پر ہم جنوں کا قبیلہ برسوں سے موجود ہے۔ اس حویلی کے مالک کی وجہ سے وہ معصوم بچہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، اور دوسرا وہ ہندو کالی کا سیوک تھا جو اپنے گندے علم کے ذریعے یہاں روحوں کو قید کرنا چاہتا تھا۔ یہ سب کچھ ہم سے برداشت نہیں ہوا۔ یہ لوگ جو آپ کے ساتھ موجود ہیں محض اس وجہ سے محفوظ رہے کہ اس بچی نے ہمارے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، اس لیے ہم ان کی حفاظت کرتے رہے، ورنہ یہ بھی ان بدروحوں کی نظر ہو جاتے۔ اب ہم اور آپ اپنی روحانی طاقت سے ان ارواح خبیثہ سے اس حویلی کو پاک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مجھے یہیں بیٹھ کر پڑھائی کرنا ہوگی۔ براہ کرم آپ سب لوگ مجھ سے دور ہٹ کر کھڑے ہو جائیں۔ ان بزرگ نے پیچھے مڑ کر ان لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا اور خود وہیں درخت کے نیچے بیٹھ کر پڑھنا شروع ہو گئے۔ کچھ ہی دیر میں لگا جیسے حویلی میں زلزلہ آ گیا ہو۔ اچانک ہی کالی دیوی کا بت اڑتا ہوا آیا اور زمین پر خوفناک آواز کے ساتھ گر کر ٹوٹ گیا۔ حویلی کے در و دیوار بری طرح لرز رہے تھے۔ ایک دم ہی ایک کالا سا آدمی ان بزرگ کے سامنے آ کھڑا ہوا، جس کے سارے جسم کو آگ لگی ہوئی تھی اور وہ بری طرح چیخ رہا تھا، مجھے معاف کر دیں، میں اب کبھی رحمان کے بندوں کو تنگ نہیں کروں گا، مجھے یہاں سے چلے جانے دیں۔ آگ کے لپیٹے اس کالے بجنگ آدمی کو بھسم کیے دے رہے تھے۔ بزرگ نے کچھ پڑھتے ہوئے ہی آسمان کی طرف سر اٹھایا اور آسمان سے بغیر بادلوں کے بارش شروع ہو گئی، لیکن وہ بارش صرف اس کالے بجنگ شخص پر ہی ہو رہی تھی اور کچھ ہی دیر میں سب کچھ معمول کے مطابق ہو گیا، لیکن فضا میں گوشت جلنے کی بو اور صحن میں راکھ کی ڈھیری موجود تھی۔ ناز یہ پروفیسر ہاشم تھے، جو بیٹیوں اور بیوی کو دیکھ کر دیوانہ وار بھاگتے ہوئے ان کی جانب آ رہے تھے۔ بہت شکریہ بابا جی، واقعی رحمانی طاقتوں کا شیطانی طاقتیں کچھ نہیں بگاڑ سکتیں۔ بیگم ہاشم نے پروفیسر ہاشم کو اپنے درمیان صحیح سلامت پا کر مسرت سے کہا، اور پروفیسر ہاشم بھی ایک خواب کی سی کیفیت میں یہ ساری داستان سن رہے تھے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی اپنے وجاہت بڑھ کو دیں اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔